अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। ये सूरत हाल जो है वो भारत की जानिब से कशीदगी का जो मामला था, जारियत का जो मामला था, वो हमने देखा। उसके बाद तो मुंह तोड़ जवाब भी पाकिस्तान की अफवाज की जानिब से दिया गया। अब सूरत हाल क्या है इसके ऊपर बात करेंगे, मगर साथ साथ जो जारियत की गई इसको हम आलमी दुनिया जो है वो देख रही है, और जो लॉबिंग पाकिस्तान के सिफारतकार कर रहे हैं वो भी दुनिया को दिखाने के लिए काफ़ी है। मगर इसके ऊपर हम आलमी दुनिया और आलमी अदालतों के पास किस तरह जा सकते हैं? क्या कोई ऐसा तरीक़ेकार है कि जनाब इसके इन वाक़यात को कहीं ना कहीं रिपोर्ट और रजिस्टर्ड करवाया जाए? इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के जो खिलाफ वर्जी होती है और उधर किस तरह जाया जा सकता है? इन तमाम पहलुओं के ऊपर भी बात करने की कोशिश करेंगे, और साथ साथ ओवरऑल जो हुकूमत की कारकर्दगी रही इस हवाले से, इस मामले को संजीदगी से देखने के हवाले से, वो भी काबिल दीद थी। यकीनी तौर पे मेरे साथ सीनियर लॉयर हैं, साबिक कराची बार के सदर हैं मुनीर मलिक साहब। उन्होंने मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया मुनीर साहब। सिचुएशंस आपके सामने हैं, क्या कुछ होता रहा। अब मैं ये जानना चाहता हूँ, नाजरीन ये जानना चाहते होंगे यकीनी तौर पे कि ये जो जितने भी जराइम हुए हैं, आलमी जराइम हुए हैं, जंगी जराइम हुए हैं भारत की जानिब से, इसको आलमी अदालत में किस तरह ले जाया जा सकता है? कवानीन क्या बने हुए हैं आलमी सतह पर? हम चाहेंगे थोड़ा सा इस हवाले से जो है वो आगाह करें हमारे नाजरीन को। शुक्रिया अली रजा साहब। जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बिल्कुल हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जा सकते हैं, कंप्लेन फाइल कर सकते हैं, क्योंकि 1948 में हमारा इंडिया के साथ मुआहिदा हुआ आर्टिकल 33 एंड 38 के थ्रू। उसके बाद एक रेजोल्यूशन पास हुआ 47 1948 में, सेक्शन 51। इसके अलावा सेक्शन 91 1951 में हमारा हुआ, 1952 में हुआ, फिर 19 एक कमीशन बना 1972 में कि अगर कोई इस तरह का डिस्प्यूट होगा हम्म कि बॉर्डर पे या कोई ऐसी वायलेशन होगी तो उसको लेके भी हम इंटरनेशनल कोर्ट में जा सकते हैं, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस यूएन में जा सकते हैं। बिल्कुल हम जा सकते हैं कि जिस तरह इन्होंने इस दफा किया है और हमारे बेगुनाह शहरियों को शहीद किया है, बिल्कुल हमें जाना भी चाहिए और जाएगा भी सही सर, किस तरह पाकिस्तान देखते हैं? इंशाल्लाह। मतलब मोदी सरकार वैश्याना तरीके को अपनाते हुए जो वो खुद भारत के अंदर करना चाह रही थी, यहाँ पर भी जो है वो बच्चों की जनाजे जो हैं वो उठाए हैं। यकीनी तौर पे ये बच्चे कौन से दहशतगर्द थे जो मोदी सरकार को दहशतगर्द नजर आ रहे थे? ये कौन से जो खवातीन जो शहीद हुई हैं, जो बुजुर्ग शहीद हुए हैं, इसके ऊपर आप किस तरह देखते हैं? दुनिया किस तरह देख रही होगी इस तमाम मामलात को? मैं यही कहूंगा कि एक तो मोदी साहब ओवर कॉन्फिडेंट थे कि हमारे सामने पाकिस्तान कुछ नहीं है। उसको जो उसके मैं कहता हूँ ये उनकी फेल्यूर है उनकी एजेंसीज का। और दूसरी जो सोशल मीडिया ने इतना ऐसा पोस्ट किया कि पाकिस्तान इंतहाई कमजोर है, आईएमएफ का मकरूज है, दुनिया में कर्जे पे चल रहा है, इनके पास कोई फाइनेंशियल पोजीशन नहीं है, इनके पास कोई ऐसे हथियार नहीं है। लेकिन ये भूल गया कि सबसे बड़ी बात जज्बा होता है। जो बिल्कुल। हमारे पास जज्बा है तो उसने उसको दिखा दिया। और दूसरी जो मैं समझता हूँ, क्योंकि उनके वहाँ पर एक प्रोविंस में इलेक्शन भी थे और वो इस चीज को हमेशा टूल्स के तौर पे इस्तेमाल करता रहा है, पाकिस्तान के अगेंस्ट लोगों को उनको भड़का कर अपनी हुकूमत बनाता रहा है। मैं ये समझता हूँ कि वो मिसअंडरस्टैंड कर गया पाकिस्तान को। मुनीर साहब, थोड़ा सा इस हवाले से भी हमें हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिएगा। आपके एक तरफ तो ये हमने मामला देखा कि जी दिफाई कुव्वत का भरपूर मुजाहरा किया, पाक फौज ने जिस तरह मुंह तोड़ जवाब दिया। फेसेस बता रहे थे प्रेसेस के अंदर कि एक तरफ भारतीय अफवाज जो है वो स्टैट्स छुपाती दिखाई दी, दूसरी जानिब मुस्कुराहट चेहरों पे थी। पाकिस्तानी अफवाज और तर्जुमान जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, ये दुनिया ने देख लिया। अब मोदी सरकार खुद परेशान है, क्योंकि भारत के अंदर उनके ऐवान के अंदर अब ये आवाज़ें उठ रही हैं कि जनाब तुम किस इस खित्ते को किस तरफ लेकर जा रहे हो। पीछे इसराइल की बैकअप नज़र आता है, बहुत सारे दीगर ममालिक जो मुल्क दुश्मन हैं उनका बैकअप नज़र आता है। तो ये जो इंटरनेशनल ब्लॉक बनता जा रहा है, इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? इसके मज़ीद आगे क्या असरात आप समझते हैं कानूनी तौर पे कि क्या पढ़ सकते हैं?
اور جس طرح ہم یہ بات اکثر و بیشتر کرتے ہیں کہ ہمیں آج بہت سارے لوگ بہت ساری باتیں کر رہے ہیں، سوشل میڈیا پروپیگنڈا کے اوپر جو ہے وہ بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں، مگر آج واضح ہو گیا ہے کہ جناب جس طرح پاک افواج نے جس طرح مقابلہ کیا ان دشمنوں کا اور ان کو نانی یاد دلائی، تو یقینی طور پہ بڑا ایک مختلف تصویر جو ہے وہ نکل کر آئی ہے۔ سب سے پہلے تو میں سلوٹ پیش کرتا ہوں ہماری پاکستان ایئر فورس کو، پاکستان آرمی کو، نیول کو، کہ جو انڈیا کے مذموم مقاصد تھے ان کا بھرپور جواب دیا۔ آپ پہلے دیکھیں کہ ہم نے 3 دن انتظار کیا ہے، ہم نے یو این او مختلف کنٹریز کو اپروچ کیا کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، یہ جو ہم پہ ایک جنگ تھوپی گئی اس کی ہم نے ہمیشہ مخالفت کی، اور ہم نے کہا کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم پرامن شہری ہیں۔ لیکن جب مودی آئی تھنک میرے خیال میں اپنے آپ کو ہٹلر بنانا چاہتا تھا کہ میں ایسا ایک بلاک بناؤں ہٹلر کے طور پر پیش ہوں کہ پورے ایریا میں، کیونکہ ان کے سامنے آپ کے کہ بنگلہ دیش کا رویہ، پھر بھوٹان کا، مالدیپ کا، نیپال کا، وہ جو جن پہ پہلے اس کے سمجھے یہ ان کے ایک صوبے کے طور پر تھے، لیکن آج وہ سب ان سے الگ ہوتے جا رہے ہیں اور انڈیا کمزور ہوتا جا رہا ہے۔ تو ایک بلاک جس میں مین کردار اسرائیل کا بھی ہے، اسرائیل کیونکہ مسلمانوں کا دشمن ملک ہے، اور پاکستان، ترکی، انڈونیشیا، آذربائیجان ایک اسلامی بلاک بنتا جا رہا ہے چاروں ملکوں کا، تو وہ چاہتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کو کمزور کریں، اس لیے انہوں نے پہلے ٹارگٹ پاکستان کو کیا، لیکن وہ یہ بھول گئے تھے کہ مسلمان شہید ہونے میں فخر محسوس کرتے ہیں۔ منیر صاحب، انٹرنیشنل میڈیا بھی نا بہت کچھ دکھا رہا ہے، اور وہ یہ بھی دکھا رہا ہے کہ کس طرح لطیفہ بنا دیا تھا بھارتی چینلوں نے اور وہاں کے اینکرز نے بیٹھ کر کہ جناب ہم نے کراچی پورٹ جو ہے وہ فتح کر لیا ہے، اب وہاں پر بمباری کر دی ہے، پھر بتایا جا رہا تھا کہ اسلام آباد میں بھارتی افواج جو ہے وہ گھس چکی ہے، پھر مختلف ایسی خبریں سنسنی خیز کہ صرف مال کمایا جائے اس وقت میں بھی کہ جب جنگ چھڑ رہی ہے، ایک انتہائی غیر مہذب اور انتہائی جو ہے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اعتدال سے بالکل آ رہی اور مکمل طور پہ تمام خلاف ورزی کرتا دکھائی دیا بھارتی میڈیا۔ اس حوالے سے ان تمام چیزوں کو کس طرح دیکھتی ہے جو لیگل فٹرنٹی ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو ایک لطیفہ ہی سمجھیں کہ ان کی سوشل میڈیا نے تو لاہور کا پورٹ بھی ختم کر دیا تھا، اور ہمیں بھی نہیں پتا تھا کہ لاہور کے اندر پانی بھی ہے، کوئی پورٹ ہے۔ ہاں، تو نہیں اس ملتان کے طرح اندر کی بھی ان پانی کی، نکال دیا تھا، سمندر نکال دیا تھا، وہاں پہ نیوی پہنچا جی دی ہاں، تھی بعد میں۔ سمندر بھی وہاں پہنچا دیا تھا، اور ہم لوگ پاکستانیوں کو بھی نہیں پتا کہ وہ کراچی میں بھی پورٹ ہے، لیکن ان کی سوشل میڈیا نے وہ بھی ختم کر دیا تھا، ڈسٹرائے کر دیا تھا، کراچی کا بھی کر دیا تھا، کراچی بھی فنا ہو گیا تھا، اسلام آباد بھی فنا ہو گیا تھا۔ دیکھیں یہ سب ایک پروپیگنڈا ہے، اور یہ پروپیگنڈا ہی تو لے کے ڈوب گیا انڈیا کو، اور انہوں نے جو اصل ایکچوئل دیکھیں میڈیا کا جو کام ہے، جس طرح پاکستان میں جس طرح ہماری سوشل میڈیا یا ٹیلی ویژن میڈیا ہے یا دوسرے نیوز پیپرز ہیں، جو بھی میڈیا ہے، آپ لوگ ماشاءاللہ سب لوگ تو ایک پرفیکٹ جو ہے کہ ریئل اسٹوری دے رہے تھے، کہ ریئل جو ہے پوزیشن وہ بتا رہے تھے لوگوں کو، نہ کہ وہ ان کا ایک میجر ہے، گرور پتن کا نام ہے، میرے ذہن میں تو نہیں آ رہا، وہ اس طرح چلا رہا ہوتا تھا کہ جیسے لگتا تھا کہ شاید جنگی وہ لڑ رہا ہو۔ ہاں، تو ان کا بڑا کوئی اچھا کردار نہیں تھا، فیک کردار تھا، ہمیشہ جھوٹ پہ مبنی تھا۔ ان کے خلاف لیگل وہی بات ہے، یو این میں ہمیں کمپلین کرنی چاہیے ان کی، ان کے خلاف عالمی عدالت میں ہمیں جانا چاہیے، اور یہ بھی میں بتا دوں ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ جو جعفر ایکسپریس پہ حملہ ہوا اس میں بھی انڈیا شامل تھا، بلوچستان کے اندر جو بدامنی ہے یا کے پی کے اندر جو بدامنی ہے اس کے پیچھے بالکل بھارت کھڑا، اور ہمارے پاس اس کے ثبوت ہے۔ منیر صاحب آخری سوال میں چاہوں گا تھوڑا سا اس حوالے سے بھی دے دیں، کیونکہ سر میں بار بار یہ والی بات رجسٹرڈ بھی کروا رہا ہوں، اور میں یہ بھی ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ جناب آخر کب یہ قانون سازی مضبوط ہوگی کہ جب دفاعی قوت کا مظاہرہ افواج کی جانب سے کیا جا رہا تھا تو ہم سوشل میڈیا پہ بھی اپنے ملک کے اندر بھی بدقسمتی ہے کہ کچھ مخصوص ٹولے کا جو ہے وہ ایک پروپیگنڈا دیکھ رہے تھے، وہ شو کرتے ہیں کہ جی ہم مخصوص سیاسی جماعت کا ایک پورا ایک سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ ان کو کب لگام ڈالی جائے گی منیر ملک صاحب؟ ان کے اوپر کب قانون سخت ہوں گے؟ کیا پالیسی جو ایسا لگ رہا تھا کہیں نہ کہیں کہ ملک دشمن بیانیے کو پروموٹ کر رہے ہیں،
وہ चाह रहे हैं कि कोई सिविल वॉर हो जाए। मतलब इस नहज पर चीज़ें लेकर जाने के बाद भी उस तरह वो जो सख्ती देखी जा रही है, आप क्या समझते हैं कहाँ लैकिंग आ रही है? मैं अफसोस ही कर सकता हूँ उन चंद लोगों पर, तो बिल्कुल। ज्यादा लोग नहीं है, ये चंद लोग हैं जो हमेशा मुल्की मफाद के अगेंस्ट, और ये आज से नहीं हमेशा से होता हुआ आया है कि जब भी आपका मुल्क तरक्की करता है तो कुछ जो मुल्क दुश्मन अनासर होते हैं वो पाक फौज के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर देते हैं, लेकिन वो ये नहीं सोचते कि इससे हमारी मुल्क को नुकसान हो रहा है, हमारी आने वाली नस्लों को नुकसान हो रहा है, लेकिन वो अपने थोड़े से सर फायदे के कार्रवाई क्या होनी लिए। चाहिए? सोशल मीडिया के ऊपर कवानीन तो बन गए हैं, पीका एक्ट तो बन गया है, मगर अब आप क्या समझते हैं जल्द कोई चीज ब्रेक थ्रू नजर आएगा? देखें, इस वक्त तो हालात ऐसे नहीं है कि उनके खिलाफ पेका एक्ट के तहत कोई कार्रवाई हो, ये मेरी अपना एक व्यू है, लेकिन आफ्टर सम टाइम आपको नजर आएगा और उनकी चीखें निकलते हुए सुनेंगे आप, जो इस तरह की हमारे मुल्क के खिलाफ, पाक फौज के खिलाफ झूठी मन घड़त खबरें चलाते हैं, फेक न्यूज चलाते हैं, आपको जल्दी ही पता चल जाएगा। बहुत शुक्रिया। सीनियर एडवोकेट मुनीर मलिक साहब थे, माहिर कानून थे, इनका पॉइंट ऑफ व्यू हम ले रहे थे, जानने की कोशिश कर रहे थे कि आलमी अदालत में किस तरह इस केस को परस्यू किया जा सकता है और पूरे ग्राउंड जो शवाहिद मौजूद हैं कि जिसके ज़रिए जो है वो आलमी अदालत पे हम जा सकते हैं। साथ साथ मुख्तलिफ प्रोपेगेंडा के हवाले से भी हम बात कर रहे हैं। वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक पे जा रहे हैं, मगर साथ जुड़े रहिएगा, जानने की कोशिश करेंगे कि हुकूमत इस हवाले से क्या इकदामात उठा सकती है और उठाने जा रही है।